Now you can support us with Easy Pesa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया। मज़ीद ताउन के मुंतज़र। अदब सराय जोहरी आदात पार्ट 18। नंबर 2, अक्सरियत की नक़ाली करना। 1950 की दहाई में माहिर नफ्सियात सोलोमन ऐश ने सिलसिलावार तजर्बात किए, जिन्हें अब हर साल ग्रेजुएशन के हज़ारों तालिब इल्मों को पढ़ाया जाता है। हर तजर्बे का आगाज़ करने के लिए फ़ाइल अजनबियों के एक गिरोह के साथ एक कमरे में दाखिल होता था। इसे इल्म नहीं होता था कि दीगर शुराका दर हकीकत अदाकार हैं, जिन्हें मुहक्किक ने वहाँ भेजा है और मखसूस सवालों के लिए पहले से तैयार करदा जवाब देने की हिदायत की। ग्रुप को एक कार्ड दिखाया जाता जिस पर एक लकीर खींची होती और फिर एक और कार्ड जिस पर लकीरों का एक सिलसिला नज़र आता। हर फर्द से कहा जाता कि दूसरे कार्ड पर मौजूद लकीरों में से वो लकीर मुंतखब करे जिसकी लंबाई पहले कार्ड की लकीर के ऐन मुताबिक हो। काम बहुत सादा था। तजर्बे में इस्तेमाल होने वाले कार्ड्स की एक मिसाल हस्बे ज़ेल है। तजर्बे का आगाज़ हमेशा एक ही अंदाज में होता। पहले चंद आसान आजमाइशें होती जिनमें हर कोई दुरुस्त लकीर पर मुत्तफिक हो जाता। चंद बारियों के बाद शुराका को एक टेस्ट दिखाया जाता जो कि गुज़िश्ता टेस्टों के जितना ही आसान होता। फ़र्क ये होता कि कमरे में मौजूद अदाकार दीदा दानिस्ता एक गलत जवाब मुंतखब कर लेते। मिसाल के तौर पर वो मंदरजा बाला तस्वीर में दिखाए गए मवाजने में से लकीर ए को मुंतखब कर लेते। हर कोई मुत्तफिक होता कि लकीरें एक जैसी हैं, हालांकि इनमें वाज़ेह फ़र्क मौजूद होता। तजर्बे का फ़ाइल जो कि इस धोखे से बेखबर होता फ़ौरन चक्कर खा जाता। इसकी आँखें कुशादा हो जाती। वो दबी दबी घबराई हुई हंसी हंसना शुरू कर देता। वो दीगर शुराका के रद्द अमल को दूसरी मरतबा चेक करता। एक के बाद एक फ़र्द गलत जवाब देता तो इनकी परेशानी में इजाफा हो जाता। जल्द ही फ़ाइल अपनी आंखों पर शुबा करने लगता। बिल आखिर वो वही जवाब दे देता जिसके बारे में दिल ही दिल में इसे खुद भी मालूम होता कि ये गलत है। ऐश ने यह तजर्बा कई बार और कई मुख्तलिफ तरीक़ों से किया। इसने दरियाफ्त किया कि जैसे जैसे अदाकारों की तादाद में इजाफा होता वैसे वैसे फ़ाइल की अतात में भी इजाफा हो जाता। अगर सिर्फ एक अदाकार फ़ाइल के साथ होता तो इसके इंतखाब पर कोई असर न पड़ता। वो अपने ताईं फ़र्ज़ कर लेता कि इसके साथ एक बेवकूफ़ आदमी बैठा है। जब फ़ाइल के साथ 2 अदाकार बैठे होते तो भी बहुत कम फ़र्क पड़ता, लेकिन जब अदाकारों की तादाद बढ़कर 3 हो जाती और फिर 8 तक पहुँच जाती तो फ़ाइल के खुद पर शुबा करने के इम्कानात में इजाफा होने लगता। तजर्बे के इख्तिताम तक तकरीबन 75% फ़ाइलीन इज्तमाई जवाब के साथ मुत्तफिक हो जाते, हालांकि ये वाज़ेह तौर पर गलत होता। जब कभी हम अपने तर्ज़ अमल के हवाले से शकूक व शुबहात का शिकार होते हैं तो रहनुमाई के लिए गिरोह की तरफ देखते हैं। हम मुसलसल अपने माहौल का जायज़ा ले रहे होते हैं और सोच रहे होते हैं दूसरे लोग क्या कर रहे हैं। हम अमेज़ॉन या येल्प या ट्रिप एडवाइज़र पर रिव्यू इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि हम ख़रीदारी, ख़ौर-ओ-नोश और सफ़र करने के हवाले से बेहतरीन आदात की नक़ाली करना चाहते हैं। अमूमी हालात में ये एक दानिशमंदाना हिकमत अमली है। ज़बान ख़ल्क़ नक़ारे खुदा समझी जाती है, मगर इसका एक मनफी पहलू भी हो सकता है। कबीले का अमूमी रवैया अक्सर फ़र्द के मतलूबा रवैये पर गालिब आ जाता है। मिसाल के तौर पर एक मुताले से मालूम हुआ कि जब एक ग्रुप के रुकन के तौर पर एक चिंपैंजी गरीदार मेवे तोड़ने का एक मौसर तरीका सीख लेता है और जब इसे एक ऐसे ग्रुप में डाल दिया जाता है जो कम मौसर तरीका इस्तेमाल कर रहा हो तो वो बेहतर तरीका इस्तेमाल करना छोड़ देता है ताकि वो ग्रोह का हिस्सा बन सके। इंसान भी ऐसे ही हैं। ग्रोह के रस्म व रिवाज की पाबंदी के हवाले से बातनी तौर पर नहायत शदीद दबाव मौजूद रहता है। कबूल कर लिए जाने का सिला अक्सर बहस में जीत जाने, ज़हीन नज़र आने या हकीकत पाल लेने के सिले से ज़्यादा बड़ा होता है। ज़्यादातर मौक़े पर हम भीड़ के साथ मिलकर गलत बनना पसंद करेंगे बनिस्बत इसके कि तन्हा रहकर सही बन जाएं। इंसानी ज़हन दूसरों के साथ खुशगवार ताल्लुक़ बनाना जानता है। ये दूसरों के साथ खुशगवार ताल्लुक़ बनाना चाहता है। ये हमारा फितरी रवैया है। आप इस पर गालिब आ सकते हैं अगर आप ग्रोह को नज़रअंदाज कर सकते हैं या दूसरों की राय की परवाह करना छोड़ सकते हैं, लेकिन इस काम में मेहनत लगती है। अपने माहौल के धारे के ख़िलाफ़ जाने के लिए इज़ाफ़ी हिम्मत दरकार होती है।
جب اپنی عادات کو تبدیل کرنے کا مطلب قبیلے کی اجتماعیت کا حصہ بننا ہو تو تبدیلی بڑی پرکشش ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، طاقتور یا صاحب اختیار لوگوں کی نقالی کرنا۔ انسان ہر جگہ اقتدار، عزت اور مرتبے کے تعاقب میں نظر آتا ہے۔ ہم اپنے سینے پر تمغے ٹنگوانا چاہتے ہیں۔ ہم اپنے عہدے میں پریزیڈنٹ یا پارٹنر کے القابات شامل کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا لوہا مانا جائے، ہماری صلاحیت کا اعتراف کیا جائے اور ہمیں سراہا جائے۔ یہ میلان خود بینی پر مبنی معلوم ہوتا ہے، لیکن مجموعی طور پر دیکھا جائے تو یہی قرین دانش ہے۔ تاریخی طور پر جس فرد کے پاس زیادہ قوت اور مرتبہ ہوگا، اس کی زیادہ وسائل تک رسائی ہوگی، اسے بقا کی فکر کم ہوگی اور وہ زیادہ پرکشش زوج ثابت ہوگا۔ ہم ایسے رویوں کی طرف راغب ہوتے ہیں جن کی بدولت ہمیں عزت، پسندیدگی، تحسین اور مرتبہ حاصل ہوتا ہے۔ ہم ورزش گاہ میں وہ فرد بننا چاہتے ہیں جو زیادہ وزن اٹھا سکتا ہے، یا وہ موسیقار جو مشکل ترین دھن بجا سکتا ہے، یا ایسا والد یا والدہ جس کے بچے سب سے زیادہ کامیابیاں حاصل کرتے ہیں، کیونکہ ان چیزوں کی وجہ سے ہم بھیڑ سے الگ دکھائی دیتے ہیں۔ ایک دفعہ بھیڑ کا حصہ بن جانے کے بعد ہم نمایاں ہونے کے طریقے ڈھونڈنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہم نہایت پر اثر لوگوں کی عادات پر جو اتنی توجہ دیتے ہیں، اس کی ایک وجہ یہ ہے، ہم کامیاب افراد کے رویوں کی نقالی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کیونکہ ہم خود بھی کامیاب ہونا چاہتے ہیں۔ ہماری کئی روزمرہ کی عادات ایسے افراد کی نقالی ہوتی ہیں جنہیں ہم تحسین کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ آپ اپنی انڈسٹری کے سب کامیاب اداروں کی مارکیٹنگ کے طریقوں کی نقالی کرتے ہیں۔ آپ اپنے پسندیدہ بیکر کی بتائی ہوئی کھانا بنانے کی ترکیب کو عملی شکل دیتے ہیں۔ آپ اپنے پسندیدہ مصنف کے کہانی سنانے کے طریقوں کو مستعار لے لیتے ہیں۔ آپ اپنے باس کے طرز اظہار کی نقالی کرتے ہیں۔ ہم ان لوگوں کی نقالی کرتے ہیں جنہیں ہم رشک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ اعلیٰ مرتبہ کے حامل لوگوں کو دوسروں کی پسندیدگی، عزت اور تحسین حاصل ہوتی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی رویہ ہمیں پسندیدگی، عزت اور تحسین دلا سکتا ہے تو وہ ہمارے لیے پرکشش ہو جاتا ہے۔ ہم ایسے رویوں سے بچنے کی طرف بھی مائل ہوتے ہیں جو ہمارے مرتبے کو گھٹانے کا باعث بنے۔ ہم اپنی جھاڑیوں کی تراش خراش اور لان کی گھاس کی کٹائی اس لیے کرتے ہیں تاکہ کوئی ہمیں محلے کے پھوہڑ کا خطاب نہ دے۔ جب ہماری ماں ملنے کے لیے آتی ہے تو ہم گھر کی صفائی کر دیتے ہیں تاکہ اس کی طرف سے کوئی بات سننے کو نہ ملے۔ ہم مسلسل سوچتے رہتے ہیں دوسرے میرے بارے میں کیا سوچیں گے، اور اس سوال کے جواب کے مطابق اپنے رویوں میں ترامیم کرتے رہتے ہیں۔ پولگر بہنیں شطرنج کی وہ نابغہ ہائے روزگار جن کا ذکر اس باب کے شروع میں ہوا، اس طاقتور اور دیر پا اثر کا ثبوت ہیں جو معاشرتی اثرات ہمارے رویے پر مرتب کرتے ہیں۔ یہ بہنیں ہر روز کئی گھنٹوں تک شطرنج کھیلنے کی مشق کرتیں اور یہ غیر معمولی سعی دہائیوں تک جاری رکھی، مگر ان عادات اور رویوں کی کشش پر قرار رہی، جزوی طور پر اس لیے کہ ان کے کلچر میں ان کی قدر کی جاتی تھی۔ اپنے والدین کی داد و تحسین سے لے کر مختلف مراتب تک رسائی تک، جیسا کہ گرینڈ ماسٹر بن جانا، ان کے پاس اپنی سعی یعنی کوشش جاری رکھنے کی کئی وجوہات تھیں۔ خلاصہ: نمبر 1، جس کلچر یا ماحول میں ہم رہتے ہیں وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کون سے رویے ہمارے لیے پرکشش ہوں گے۔ نمبر 2، ہم ایسی عادات اپنانے کی جانب مائل ہوتے ہیں جنہیں ہمارے کلچر میں تحسین اور پسندیدگی حاصل ہوتی ہے، کیونکہ ہمارے اندر اپنی جگہ بنانے اور قبیلے کا حصہ بننے کی زبردست خواہش موجود ہوتی ہے۔ نمبر 3، ہم 3 سماجی گروہوں کی عادات کی نقالی کرنے کی طرف مائل ہوتے ہیں: قریبی لوگوں کا گروہ، اکثریتی گروہ، اور طاقتور اور صاحب اختیار افراد کا گروہ۔ نمبر 4، اچھی عادات تشکیل دینے کے مؤثر ترین طریقوں میں سے ایک یہ ہے کہ آپ ایک ایسے کلچر کا حصہ بن جائیں جہاں نمبر 1، آپ کا مطلوبہ رویہ عمومی رویے کی حیثیت رکھتا ہو۔ نمبر 2، آپ میں پہلے سے ہی کوئی ایسی بات موجود ہو جو اس گروہ میں بھی پائی جاتی ہو۔ نمبر 5، قبیلے کا عمومی رویہ عموماً فرد کے مطلوبہ رویے پر غالب آ جاتا ہے۔ زیادہ تر مواقع پر ہم بھیڑ کے ساتھ مل کر غلط بننا پسند کریں گے بنسبت اس کے کہ اکیلے رہ کر صحیح بن جائیں۔ نمبر 6، اگر کسی رویے کو پسندیدگی، عزت اور تحسین ملتی ہے تو وہ ہمیں پرکشش معلوم ہوتا ہے۔ ادب سرائے۔